अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ आप सब भी खैरियत से होंगे। आज का टॉपिक बहुत खूबसूरत टॉपिक है और वो है जो बहुत अहम है हम सब की ज़िंदगियों में, वो है हमारी दोस्ती का रिश्ता। दोस्ती एक खूबसूरत एहसास का नाम, दोस्ती एक खूबसूरत पल का नाम जो आप अपने दोस्त के साथ गुजारते हैं। ज़िंदगी एक सफ़र है और इस सफ़र में हम हज़ारों लोगों से मिलते हैं। कुछ लोग रास्ता दिखाकर गुज़र जाते हैं, कुछ लोग साथ चलते हैं मगर थक जाते हैं, मगर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हमारे हाथ तब थामते हैं जब दुनिया हमसे पीठ फेर देती है। इन्हीं लोगों को हम दोस्त कहते हैं। दोस्ती वो वाहिद रिश्ता है जो हमें विरसे में नहीं मिलती, बल्कि हम खुद उसे चूज़ करते हैं। ये दुनिया को वो खूबसूरत इम्तिहान है जहाँ हम किसी अजनबी को अपना भाई या बहन बना लेते हैं। और दोस्ती की अहमियत बहुत ज़्यादा है और हदीस मुबारका में भी इसका ज़िक्र किया गया है। दोस्ती की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि दीन इस्लाम में भी इस पर बहुत ज़ोर दिया गया है, क्योंकि दोस्त सिर्फ़ वक्त गुजारने का ज़रिया नहीं होते, बल्कि वो आपकी शख्सियत का अक्स होते हैं। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, दोस्ती के असूल को समझाते हुए एक बहुत प्यारी मिसाल दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छे और बुरे साथी की मिसाल ऐसी है जैसे खुशबू बेचने वाले की और बत्ती जोंकने वाले की। खुशबू वाले के पास बैठोगे तो कुछ ना कुछ खुशबू ज़रूर पाओगे, मगर लोहार के पास बैठोगे तो या तो धुआं नसीब होगा या कपड़े जल जाएंगे या कपड़ों पे राख आ जाएगी। ये बहुत बेहतरीन मिसाल है। इस हदीस से हमें ये सबक मिलता है कि दोस्ती सिर्फ मज़े उड़ाने का नाम नहीं है। अगर दोस्त अच्छा है तो वो आपकी ज़िंदगी को महका देगा, आपको अल्लाह के करीब करेगा, और अगर दोस्त बुरा है तो वो आपकी अखलाकियाँ और सुकून को जलाकर राख कर देगा। आजकल के दौर में हम फेसबुक फ्रेंड्स एंड फॉलोअर्स को दोस्त समझ लेते हैं, मगर याद रखिए, हज़ारों लोगों की भीड़ में दोस्त वो नहीं हैं जो आपकी खुशी में शामिल हो, बल्कि दोस्त वो हैं जो गम में आपके साथ हों। और सच्ची दोस्ती वो है और सच्ची दोस्ती वो है जो गलती पे टोके, वो आपकी हाँ में हाँ ना मिलाए, बल्कि जब आप गलत रास्ते पे हों तो आपको सख्ती से रोक दे। ये है सच्ची दोस्ती, इसे कहते हैं दोस्त। और दोस्त ऐसा होना चाहिए, ऐब छुपाए, वो दुनिया के सामने आपकी इज़्ज़त की हिफाजत करे, मुहाफ़िज़ हो, आपके ऐबों को छुपाए। दोस्ती इसे कहते हैं। खामोशी समझ ले, अल्लाह अकबर, ये बहुत अहम पॉइंट है कि खामोशी समझ ले। जब आप कहीं थक जाएं और कहें मैं थक गया हूँ, तो वो आपकी आँखों में देखकर कह सके, सच बताओ मसला क्या है। एक पुरानी मिसाल है कि एक दोस्त आईने की तरह होता है। आईना कभी झूठ नहीं बोलता। अगर चेहरे पे देख ले तो वो दिखाता है, अगर चेहरे पे कोई तिल हो, दाग हो, तो वो आपको दिखाता है, बताता है, मगर कभी आपका तमाशा नहीं बनाता। और दोस्ती निभाने के बहुत से असूल हैं। दोस्ती सिर्फ लेने का नाम नहीं, बल्कि देने का नाम भी है। इस रिश्ते को ज़िंदा रखने के लिए कुछ बातें ज़रूरी हैं। भरोसा सबसे अहम पॉइंट है, भरोसा जो दोस्ती में होना चाहिए। जिस दोस्ती में शक आ जाए वो दीवार की दरार की तरह है जो कभी भी नहीं बढ़ती। और माफ़ी, फॉरगिवनेस, इंसान खता का पुतला होता है। अगर दोस्त से गलती हो जाए तो बदला लेने की बजाय दरगुजर से काम लेना चाहिए।
آج کل ہم سب مصروف ہیں، مگر اپنے دوستوں کے لیے وقت نکالنا ان کی اہمیت بتاتا ہے۔ ایک فون کال یا ایک چھوٹا سا میسج بھی دوستی کے لیے بہت ضروری ہے، دوستی کی جڑ کو مضبوط رکھتا ہے۔ اللہ اکبر! یہ بہت اہم پوائنٹیں ہیں جو ہم نے دوستی کے لیے اپنی زندگی میں شامل رکھنی ہے، ان کا خیال رکھنا ہے۔ آخر میں صرف اتنا کہوں گی کہ دوستی ایک پودا ہے، اگر آپ اسے محبت اور توجہ سے اگائیں گے، اس کا دھیان رکھیں گے، تو یہ آپ کو ہمیشہ سکون کا سایہ دے گا۔ اپنے دوستوں کی قدر کیجیے، انہیں بتائیے کہ وہ آپ کی زندگی میں بہت اہم ہیں، کیونکہ دنیا میں سب کچھ دوبارہ مل سکتا ہے، مگر گزرا ہوا وقت اور پرانا مخلص دوست کبھی کا واپس نہیں آ سکتا۔ دوستی کی قدر کیجیے، ان کا خیال رکھیے، ان سے پوچھیے وہ ٹھیک ہیں، جیسا کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دوست انسان کی شخصیت کو نکھارتے ہیں۔ تو آپ سوچئے، یہ سوچنے کا پوائنٹ ہے کہ کیا ہمارے دوست ایسے ہیں جو ہمیں دین کی طرف لے کے جاتے ہیں، خدا کے قریب کرتے ہیں۔ ہماری دوستی کا معیار ہمارا دنیاوی مال نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ہماری دنیاوی اور آخرت کا سامان ہونا چاہیے۔ ایسا دوست ہونا چاہیے جو آپ کو دنیا اور آپ کی آخرت بھی آپ کے ساتھ سنوار دے، آپ کا خیال رکھے اور آپ کی آخرت کا بھی خیال رکھے۔ جیسا کہ ایک بہت اہم پوائنٹ ہم نے ڈسکس کیا ہے بھروسے کا، کہ وہ آپ پہ بھروسہ کرے اور آپ اس سے بھروسہ کرے، وہ آپ کے عیبوں کو چھپائے، آپ اس کے عیبوں کو چھپائے، آپ کا تماشا نہ بنائے۔ دوست آپ پہ ہنسے نہیں، بلکہ آپ کو ٹوک دے غلطی کرنے پہ۔ دوستی ایسی ہونی چاہیے، اپنے دوستوں کا خیال رکھیے۔ بہت سارے رشتے ہیں اور سب رشتے ہیں بالکل ایسا ہی ہے، سب رشتے آسانی سے مل جاتے ہیں آپ کو، پر مخلص دوست ایک دفعہ روٹھ جائے آپ سے، وہ دوبارہ نہیں ملے گا۔ کوشش کیجئے کہ آپ اپنے دوستوں کا خیال رکھیے، اپنا خیال رکھیے، ان سے باتیں کیجئے، اپنے دل کی باتیں۔ جب آپ خاموشی کے ساتھ بیٹھے ہوں، دوست آتا ہے، آپ کے کندھے پہ ہاتھ رکھتا ہے کہ مجھے بتاؤ معاملہ کیا ہے، میں ہوں نا۔ یہ الفاظ انسان کی زندگی کو سکون دیتے ہیں۔ ہوا، مصیبت، مشکل جتنی بھی بڑی ہو، جب ایک دوست آپ کے ساتھ آپ کا ساتھ دیتا ہے، آپ کو کہتا ہے کہ میں ہوں، تم فکر کیوں کرتی ہو، مجھے بتاؤ، میں ہیلپ کروں گی۔ ہوا وہ ہیلپ نہ بھی کر سکے، پر یہ جو دلاسے کے دو الفاظ ہوتے ہیں نا، وہ بہت اہمیت رکھتے ہیں ہماری زندگی میں۔ آج کا یہی میسیج ہے کہ اپنے دوستوں کا خیال رکھیے۔ دوستی ایک قیمتی خزانہ ہے، اور الحمدللہ بہت اچھے دوست ہیں میرے، اور میں امید کرتی ہوں آپ کے بھی بہت اچھے کوئی بیسٹ فرینڈ ہوگی اسکول کی، کالج کی، تو آپ اس کا نام ضرور کمنٹ باکس میں مجھے بتائیے گا، اور انشاءاللہ ایک اچھے ٹاپک کے ساتھ ایک دوبارہ ہم واپس آئیں گے۔ تب تک دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا، اور اپنے دوست کا نام کمنٹ باکس میں بتانا مت بھولیے گا۔ میں ویٹ کروں گی انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔